एप्लीकेशन हैक होने के बाद गूगल प्ले स्टोर से भी गायब कर दी गई है, जबकि सीस एप्लीकेशन हैक होने से 4 लाख असातिज़ा और 1.5 लाख तलबा का डाटा चोरी होने का खदशा पैदा हो गया है। इसी वाले से मजीद जानेंगे, हमारे नुमाइंदे जुनेद रियाज हमारे साथ मौजूद है। जुनेद, बताएगा इस हवाले से। जुनेद रियाज से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। अभी आपको अपडेट कर रहे हैं कि एप्लीकेशन हैक कर ली गई है। पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की सीस एप्लीकेशन है जिसको हैक किया गया है। सीस एप्लीकेशन हैक होने के बाद गूगल प्ले स्टोर से भी गायब कर दी गई है। सीस एप्लीकेशन हैक होने से 4 लाख असातिज़ा और 1.5 लाख तलबा का डाटा चोरी होने का खदशा पैदा हो गया है। तो आपको हम खबर से अपडेट कर रहे हैं। पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की सीस एप्लीकेशन हैक कर ली गई है। सीस एप्लीकेशन हैक होने के बाद गूगल प्ले स्टोर से भी गायब कर दी गई, जबकि सीस एप्लीकेशन हैक होने से 4 लाख असातिज़ा और 1.5 लाख तलबा का डाटा चोरी होने का खदशा पैदा हो गया है। जुनेद रियाज से हमारा राब्ता बहाल हुआ है। जुनेद, बताएगा इस हवाले से। जी, स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम जो कि पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड की जानिब से जो वेबसाइट एप्लीकेशन डेवलप करके दी गई थी, इसे हैकर्स की जानिब से जो है वो हैक कर लिया गया है। और अगर बात की जाए डाटा की, तो इसमें तकरीबन 4 लाख असातिज़ा और तकरीबन 1.5 लाख बच्चे हैं जिनका डाटा इसमें मौजूद था। और दूसरी जानब जो असातिज़ा के तबादलों पर से पाबंदी जो उठाई गई थी, उस हवाले से भी जो है तमाम असातिज़ा से तकरीबन 22,000 एप्लीकेशन जो है वो मसूल हुई थी पंजाब भर से। अब ये तमाम के तमाम जो है वो मसाइल स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट को फेस करना पड़ेंगे, क्योंकि तमाम डाटा जो है वो चोरी होने का खदशा पैदा हो गया। और इस हवाले से पंजाब IT टीचर्स एसोसिएशन के जो सदर हैं काशिफ शहजाद चौधरी, उन्होंने भी इस पर जोर मजम्मत की। उनका कहना है कि पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड का जो सिक्योरिटी सिस्टम है वो इंतहाई नाकस है, जिसकी वजह से ये हैकर्स की जानिब से जो है इसको हैक कर लिया गया। और अब तशवीश पाई जा रही है असातिज़ा में भी कि तबादले जो है वो किस तरीके से जो है कर अंजाम पाएंगे। और दूसरी जानब जो डाटा चोरी हुआ, जिसमें वालिदैन के कॉन्टेक्ट नंबर भी जो है जिसके अंदर डाले गए थे बच्चों के रेफरेंस के हवाले से, वो भी जो है वो चोरी होने का खदशा पैदा हो गया है। जी, वो भी चोरी होने का खदशा पैदा हो गया है। जुनेद, आप हमारे साथ ही रहेगा। हमें ज्वाइन किया है काशिफ शहजाद चौधरी साहब है, सदर IT टीचर्स एसोसिएशन। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। यकीनन एक बहुत बड़ा हम कहेंगे कि ये मामला सामने आया है जिसमें सिस एप्लीकेशन को हैक कर लिया गया है और बहुत सारा डाटा ना सिर्फ असातिज़ा का जबकि तलबा का भी चोरी होने का खदशा पैदा हो गया है। आप क्या कहेंगे इस पर? इस पे इशू ये है कि असल में जो हमारा PITB है, इन्होंने हर काम में टांग अड़ाई हुई है। हर महकमे का काम इन्होंने पकड़ा है। इनके पास मैन पावर उस तरह की नहीं है, सिक्योरिटी सिस्टम उस तरह का नहीं है जिस तरह की ये एप्लीकेशन होती हैं। अब हमारे यहाँ तमाम के तमाम तलबा, उनके वालिदैन और 4 लाख असातिज़ा और तकरीबन 1.5 करोड़ 2 करोड़ स्टूडेंट्स और उनके वालिदैन का डाटा इसके ऊपर पड़ा हुआ है। अगर वो डाटा चोरी हो जाता है कि वो गलत मकासद के लिए इस्तेमाल होता है, तो उसकी जिम्मेदारी किस पे आए? तो ये पंजाब जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड की खिदमात हमारा महकमा लेता है या दूसरे महकमे लेते हैं, उनको सोचना पड़ेगा कि अपने IT के सिस्टम डेवलप करें अगर उन्होंने इन मामलात को दुरुस्त करना है तो। यकीनन डेवलप करने पड़ेंगे सिस्टम। और हम देखते हैं कि मुख्तलिफ एप्लीकेशन तैयार की जाती हैं मुख्तलिफ महकमों के लिए, मगर बाद में इसी तरह की उसमें जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स हैं उनको मद्देनजर नहीं रखा जाता और इस तरह की हैकिंग जो है वो सामने आ जाती है। और बहुत से लोगों का इससे पहले हमने देखा कि जो नादरा से अटैच हुआ डाटा था वो भी लीक हो गया। तो इस पर मुतालबा क्या है, क्या करना चाहिए हुकूमत को इस हवाले से? ये जो सिस हमारा सिस्टम है, इसके ऊपर पहले भी बहुत सारे मसाइल आ रहे हैं, क्योंकि PITB वाले इस पे इतना टाइम नहीं देते, उसकी वजह से असातिज़ा परेशान रहते हैं। अब मुतालबा हमारा ये है कि फौरी तौर पर इसके खिलाफ एक्शन लिया जाए और हैकर्स को देखा जाए कि किन लोगों ने हैक किया है। और स्कूल एजुकेशन को चाहिए कि वो उनके पास इतना अपना सिस्टम, एक निज़ाम होना चाहिए, पूरा पावरफुल सिक्योरिटी सिस्टम होना चाहिए अगर उन्होंने सारा कुछ ऑनलाइन करना है। यकीनन उसके लिए पावरफुल सिस्टम होना चाहिए। अच्छा, ये भी बताएगा काशिफ साहब, आपने अब राब्ता किया है, इस पर काम हो रहा है इसकी बहाली के लिए? हम तो जहाँ तक अफसरान से हो सकता है उन्हें बता रहे हैं। अब ये काम तो PITB ने करना है ना। आज तो वैसे छुट्टी होती है, पता नहीं आप इस पे वो काम कितना सीरियसली करते हैं, फौरी एक्शन लेते हैं या नहीं लेते। ठीक है, बहुत शुक्रिया काशिफ साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। हमारे नुमाइंदे जुनेद रियाज हमारे साथ ही मौजूद है। अपने नाज़रीन को हम अपडेट कर रहे हैं। पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की सीस एप्लीकेशन हैक कर ली गई है, जबकि सीस एप्लीकेशन हैक होने के बाद गूगल प्ले स्टोर से भी गायब कर दी गई है। सीस एप्लीकेशन हैक होने से 4 लाख असातिज़ा और 1.5 लाख तलबा ऐसे हैं जिनका डाटा चोरी होने का खदशा पैदा हो गया है। हमारे साथ मौजूद थे काशिफ शहजाद चौधरी साहब, जो कि सदर है IT टीचर्स एसोसिएशन।
ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ کام PITB کا ہے، اپلیکیشنز بنا دی جاتی ہیں اور اس کے بعد ان کی جو سیکیورٹی پروٹوکولز ہیں ان کا خیال نہیں رکھا جاتا، جس کے بعد اس طرح سے ہیک کر لیا جاتا ہے اپلیکیشنز کو اور لوگوں کا جو قیمتی ڈیٹا ہے وہ چوری ہو جاتا ہے۔ اس کی ذمہ داری کسی کو تو لینا پڑے گی، ایسا کہنا تھا کاشف چودھری صاحب کا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی سیز اپلیکیشن ہے جو کہ ہیک کر لی گئی ہے۔ سیز اپلیکیشن ہیک ہونے کے بعد گوگل پلے اسٹور سے بھی غائب کر دی گئی ہے۔ سیز اپلیکیشن ہیک ہونے سے 4 لاکھ اساتذہ اور 1.5 لاکھ طلباء کا ڈیٹا چوری ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب اپلیکیشن ہیک کر لی گئی ہے۔ سیز اپلیکیشن ہیک ہونے کے بعد گوگل پلے اسٹور سے بھی غائب کر دی گئی ہے۔ ہمارے نمائندے جنید ریاض ہمارے ساتھ موجود ہے۔ جنید، آپ نے بھی موقف سنا کاشف شہزاد چودھری صاحب نے جو کہا، تو اب اس حوالے سے PITB کوئی اقدامات کر رہی ہے؟ آپ کا ان سے رابطہ ہوا؟ جی آپ دیکھیں 1.5 کروڑ جو ہے وہ بچہ ہے اس ایپلیکیشن پہ جن کو اپلوڈ کیا گیا ہے۔ دوسری جانب 4 لاکھ ٹیچر ہیں جن کا ڈیٹا اس وقت یہاں پر موجود ہے، اور دوسری جانب جو تبادلوں کے اوپر 1 سال بعد جو ہے وہ پابندی اٹھائی گئی تھی اور اساتذہ سے آن لائن درخواستیں جو ہیں وہ طلب کی آن لائن درخواستیں جمع کریں اس ایپلیکیشن کے تھرو۔ اب جنہوں نے 22,000 اساتذہ نے اتنے سال انتظار کیا، جس میں بیوہ ہیں، طلاق یافتہ ہیں، معذور اساتذہ ہیں یا جن کو طلاق ہو چکی ہے اور وہ اپنے آبائی شہر میں یا اپنے آبائی گاؤں میں جانا چاہتے ہیں اور وہاں پر جا کر اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، تو انہوں نے 1 سال بعد اپلائی کیا تھا۔ اگر ان کا ڈیٹا اور ان کی اپلیکیشن جو تمام کا تمام ڈیٹا چوری ہوگی تو یہ تمام پروسیجر جو ہے وہ دوبارہ سے کرنا پڑے گا۔ اس میں ایک ٹیچر کا پروفائل بنا ہوا ہے، اس کا ID کارڈ نمبر، اس کی تصویر اور اس کا مکمل ڈیٹا، اس کا گھر کا ایڈریس۔ تو اگر اس صورتحال میں یہ چوری ہو جاتا ہے تو یہ بڑی سوالیہ نشان ہوگا پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے اوپر، اور اس حوالے سے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا کہنا ہے کہ وہ مسلسل جو ہے رابطے میں ہے پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے ساتھ، اور جو ہی اس معاملے کا کچھ پتہ چلتا ہے یا ہیکرز کا پتہ چلتا ہے تو وہ ان کے خلاف نہ صرف کارروائی کریں گے بلکہ سائبر کرائم کے ذریعے جو ہے متعلقہ افراد کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی۔ متعلقہ افراد کے خلاف کارروائی بھی کی جائے گی، مگر یہ بھی ساتھ ہی ساتھ جاننا چاہیں گے، ہمارے ساتھ ایک دفعہ پھر سے کاشف شہزاد چودھری صاحب موجود ہیں، صدر IT ٹیچرز ایسوسی ایشن ہے، کہ سر اس حوالے سے کوئی حکمت عملی طے ہونی چاہیے، جس طرح سے ہم نے پہلے بھی کہا کہ مختلف اپلیکیشنز تیار کی گئیں مختلف اداروں کے لیے، مگر یہی ہوا کہ ان کے نادرہ کا ڈیٹا بھی لیک ہو گیا وہاں سے۔ تو اس حوالے سے کیا آپ آگے جا کے کرنے والے ہیں؟ کوئی مطالبات کریں گے کہ PITB اس نظام کو بہتر کرے؟ نہیں، میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ہمارا جو اس وقت یہ کچھ 4 لاکھ اساتذہ اور کوئی 1.5 کروڑ جو طلبہ کا معاملہ ہے نا، یہ جو ریکارڈ مینٹین کرتے ہیں، PITB نے اس کے لیے صرف 2 بندے مخصوص کیے ہوئے ہیں، اور وہ 2 بندے بھی پورا ٹائم نہیں دیتے، جس کی وجہ سے ہمیں تو مسائل رہتے ہی رہتے ہیں اس کے ساتھ۔ لیکن آج اگر یہ معاملہ ہو گیا کہ یہ ڈیٹا ہیک ہو گیا تو یہ حکومت کو سیریسلی سوچنا چاہیے اس کے متعلق کہ یہ کوئی 1-2 لوگوں کا ڈیٹا نہیں ہے، 4 لاکھ اساتذہ کا ریکارڈ ہے، 1.5 کروڑ بچوں اور ان کے والدین کا ریکارڈ ہے، اس کے اوپر فون نمبر موجود ہیں، ہم سب کے ہمارا پرسنل ریکارڈ موجود ہے، ہماری ایجوکیشن سے متعلق ریکارڈ موجود ہے، سروس کے متعلق، تو پورے محکمہ اسکول ایجوکیشن اس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی جو ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی ہے، پروموشنز ہوتی ہیں، اس کا ریکارڈ اس کے اوپر موجود ہے، تو وہ اس کے اوپر بھی اثر پڑے گا ان باتوں کا۔ تو یہ حکومت کو اس کا میرا تو سراسر مطالبہ ہے کہ جی پنجاب جو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے نا، وہ اپنا اس کو تیار کرے، اپنے ماہرین ہائر کرے، PITB سے اپنی جان چھڑائیں گے تو یہ معاملہ درست ہوگا، ورنہ جتنا ان کے پاس کام ہے ہر محکمے کا وہ اس طرح سے توجہ نہیں دے سکتے اس کے اوپر۔ اچھا، پوری دنیا جو ہے آن لائن آ گئی ہے، ہر ادارہ ہم دیکھتے ہیں کہ آن لائن آ گیا ہے، مگر ساتھ ہی ساتھ جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں یا فائر وال جس کو ہم بولتے ہیں وہ وہاں پر لگائی جاتی ہے تاکہ اس طرح سے ہیکرز بریک ان نہ کر سکے، لوگوں کا قیمتی ڈیٹا جو ہے وہ چوری نہ ہو سکے، ان کی جان رسک پہ نہ آئے، مگر یہاں پر وہ سب کچھ نہیں ہو رہا۔ اور آپ نے جس طرح سے بتایا کہ 2 لوگ وہاں پر مختص کیے گئے ہیں اتنے لوگوں کا ڈیٹا سنبھالنے کے لیے یا اس کو ٹھیک کرنے کے لیے، تو اب آپ کیا آگے مطالبہ کریں گے کہ اگر ان سے مینج نہیں ہو رہا آن لائن سسٹم تو اس کو واپس کاغذی کارروائی پر لے آئیں؟ نہیں، کاغذی کارروائی پر رہنا ضروری نہیں ہوتا۔ جب بھی آپ کوئی نظام کمپیوٹرائز کرتے ہیں، پہلا تو اس کا طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو اسٹیپ وائز اور فیز وائز کرتے ہیں، آپ ایک دم پورا ریکارڈ اس کے اوپر نہیں چھوڑ دیتے جب تک آپ کے سیکیورٹی ٹیسٹ اور فائر وال کے ٹیسٹ نہیں کر لیتے۔ جب تک آپ یہ کام نہیں کر لیتے تب تک آپ کو پورے کا پورا محکمہ کسی اسٹیج کے اوپر نہیں لگا دینا چاہیے بلا وجہ۔ آپ فیز وائز اس کو لے کے جائیں، اور میرا مطالبہ بار بار آج بھی یہی ہے، پہلے بھی اس طرح سے یہی رہا ہے کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن اپنا سسٹم خود سنبھالے اور خود اپنے وہاں ماہرین ہائر کرے
तो जिनको पता होगा कि हमने 24 घंटे इसी की सिक्योरिटी करनी है, इसी के ऊपर काम करना है। तो जब आप एक दो लोगों के उधार की खिदमत लेते हैं किसी दूसरे महकमे की, तो फिर आपके मसाइल बढ़ते रहते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। काशिफ शहजाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, सदर IT टीचर्स एसोसिएशन, साथ ही साथ हमारे नुमाइंदे जुनैद रियाज हमें अपडेट कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया।